नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह अलग पढ़ने वाले हैं। इसकी पिछली सूरह जो 3 थी, इसकी जोड़ा सूरह थी। पिछली सूरह में तारीख़ी शवाहिद और फ़ितरत इंसानी की आला साख्त से ये हकीकत नुमाया फरमाई है कि इंसान के लिए फ़लाह की राह यह है कि वो ईमान और अमल सालेह की ज़िंदगी इख्तियार करे। जो लोग ये ज़िंदगी इख्तियार नहीं करते वो बिला आखिर तबाही के खड्ड में गिरते हैं और अपने इस अंजाम के वो खुद ही ज़िम्मेदार होते हैं। इसी कुल्ले की रोशनी में इस सूरह में कुरैश के लीडरों को तंबीह फरमाई कि ये सीधी राह इख्तियार करने की बजाय बिल्कुल उल्टी चाल चल रहे हैं। अल्लाह ताला तो अपने फ़ज़ल व करम से इनकी रहनुमाई के लिए अपना सहीफ़ा हिदायत उतारा, लेकिन इनके तुग़यान, इनकी सरकशी का हाल ये है कि अल्लाह का जो बंदा इनके लिए ईमान और अमल सालेह की राह खोल रहा है, ये उसके जानी दुश्मन बनकर उठ खड़े हुए हैं। यहाँ तक कि वो अपने परवरदिगार की नमाज पढ़ता है तो ये शामज़दा लोग इसके भी रवादार नहीं, बल्कि इससे बिलजबर उनको रोकने की कोशिश करते हैं। चलते हैं सूरह की तरफ। अब अल्लाह फरमाते हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी इन्हें पढ़ कर सुनाओ अपने अज़मत वाले रब के नाम से जिसने पैदा किया। खलक़ल इंसान मिन अलक़, जिसने इंसान को जमे हुए खून या खून के लोथड़े या खून के थक्के से पैदा किया। इक़रा व रब्बुकल अकरम, पढ़ और अपने रब की बड़ाई बयान कर। अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, वो ज़ात जिसने कलम के ज़रिए से इंसान को इल्म दिया। अल्लमल इंसान मा लम यालम, इंसान को वो इल्म दिया जिसको इंसान नहीं जानता था। अब क्या है, अब अल्लाह फरमाते हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, यानी पढ़ कर अपने खुदावंद के नाम से इनको सुनाओ। अब लफ्ज़ इक़रा सिर्फ यानी ये पढ़ने के मफ़हूम में नहीं आता, जिस तरह एक उस्ताद अपने शागिर्द से कहता है कि पढ़ो, बल्कि ये इक़रा का मतलब है अलन्नासी या उतलू अलन्नासी, यानी दूसरों को दावत सुनाने के मायने में आता है। कुरान में जगह जगह ये लफ्ज़, ये मफ़हूम इस्तेमाल हुआ है, यानी लोगों को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये पढ़ कर सुनाओ अपने रब की सन्नद से, अपने रब की दलील से, वो ज़ात जिसने पैदा किया। यानी कुरान में मजीद में है, अल्लाह फरमाते हैं, व इज़ा कुरिअल कुरआन फस्तमिउ लहु व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून, यानी जब कुरान सुनाया जाए तो इसको तवज्जो से सुनो और खामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। ये सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ने फरमाया। और सूरह बनी इसराइल में अल्लाह फरमाते हैं, व इज़ा क़रअतल कुरआन जअलना बैनका व बैनल लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरह हिजाबन मस्तूरा, यानी जब तुम लोगों को कुरान पढ़कर सुनाते हो तो हम तुम्हारे और उन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते एक ना नजर आने वाला पर्दा डाल देते हैं। अल्लाह फरमाते हैं, यानी बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, यानी इस कुरान को अपने खुदावंद के नाम से पढ़कर लोगों को सुनाओ जो सारे जहां का खालिक है। ये एक निहायत अहम वार्निंग है, तंबीह है कि फरमाया कि इसको अपने खुदावंद के फरमान वाजिबुल अज़ान की हैसियत से पेश करो ताकि लोग ये जाने कि जो कलाम इनको सुनाया जा रहा है वो बराह रास्त रब्बे दो जहां का कलाम है। ना ये दाई का कलाम है, ना ये किसी शख्स का, ना किसी सैल की दरख्वास्त है कि इसे रद्द कर दी जाए तो वो रद्द हो जाए, बल्कि ये इस खालिक मालिक का कलाम है जिसको हक है कि वो अपनी मखलूक को हुक्म दे और लोगों का फ़र्ज़ है कि वो बेचूं चरां इसकी तामील करें। इसको कोई मामूली चीज़ समझकर टालने और मजाक उड़ाने या इसकी मुखालफत करने की जुर्रत ना करे। ये अमर मलहूज़ रहे कि कुरान मजीद बराह रास्त अल्लाह ताला का कलाम है। इससे पहले किसी किताब को ये शर्फ हासिल नहीं कि वो कुल की कुल अल्लाह ताला की नाजिल करदा अल्फाज पर मुश्तमिल हो। इस वजह से पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत फरमाई कि अपने खुदावंद के नाम से पेश करो ताकि इसकी असली अजमत लोगों पर वाज़ेह हो और इसकी मुखालफत करके वो अपनी शामत को ना बुलाएं। यानी इस कुरान के बारे में जो पिछले सहीफ़े थे उसमें भी अल्लाह ताला ने फरमा दिया था कि आखिरी नबी वो जो कुछ कहेंगे खुदा के नाम से कहेंगे और अल्लाह ताला इन लोगों से इंतकाम लेगा जो खुदा के नाम पर कही हुई इन बातों को रद्द कर देंगे। अल्लाह फरमाते हैं, खलक़ल इंसान मिन अलक़, उसने इंसान को खून के लोथड़े या थक्के से पैदा किया। यानी कि अल्लाह फरमाते हैं, अलक खून की फटकी या थक्के को कहते हैं। इंसान की खिलकत के इब्तदाई मरहल की याद दहानी अल्लाह ताला ने कुरान में जगह जगह फरमाई है। अल्लाह ताला ने यही इंसान की खिलकत सूरह हज में, सूरह मोमिनून में, सूरह सजदा और सूरह क़यामा में और सूरह दहर में की है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि यानी ये याद दहानी अल्लाह ताला ने 3 वजूहात की बिना पर बताई है।
नंबर 1 ये कि जिस खालिक की कुदरत और हिकमत का ये हाल है कि वो खून की एक हकीर फटकी को से एक आकिल और समझदार सुनने और देखने वाला इंसान बना खड़ा कर देता है, तो उसके लिए दोबारा पैदा करना क्या मुश्किल है। नंबर 2 ये कि इंसान की तख्लीक में खालिक की जो कुदरतें हिकमतें नुमायाँ हैं, वो दलील हैं कि इंसान खामखा या बेमकसद पैदा नहीं हुआ, बल्कि इसके लिए एक रोज़े हिसाब लाजमन आना है और ये अपने अमल की जजा या सज़ा ज़रूर पाएगा। तीसरी ये कि जिस इंसान की पैदाइश इतने हकीर और जलील अंसर से हुई है, इसके लिए ये ज़ेबा नहीं कि वो अपनी पाकी और पाक दामनी पर अपने हस्ब नस्ब की हिकायत पर गरूर और तकब्बुर करे। कुरान के ना बाज़ मकामात में इन तीनों की तरफ इंसान को तवज्जो दिलाई गई है, और बाज़ में 2 और बाज़ में 1 इसकी याद दहानी करा के इंसान को तवज्जो दिलाई गई है कि जिस खालिक ने इंसान को खून की एक फटकी से वजूद बख्शा है, वो कादिर है कि इसको दोबारा पैदा करके इसके अमाल का मुहासबा करे। अल्लाह फरमाते हैं, इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, यानी पढ़ और अपने रब की बड़ाई बयान कर, और जिसने तालीम दी कलम के ज़रिए से। यानी इक़रा अब किस लिए यानी कि आया है, अल्लाह फरमाते हैं कि इन्हें सुनाओ, और फिर तालीम कलम का, यानी अल्लाह ताला ने इसमें बताया है कि कलम की ज़रिए से अल्लाह ताला ने ये तालीम दी। यानी कलम से क्या मुराद है, इससे पहले जो बनी इस्माइल के पास हज़रत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के जो सहीफ़े थे, सहीफ़े नहीं थे, वो एक ज़बानी यानी रिवायात की शक्ल में इनके पास तालीमात मौजूद थीं। अब जो दूसरे अंबिया हैं, उनकी तालीमात भी ज़बानी ही थी। सिर्फ़ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जो अहकाम अशरा दिए गए थे, वो लिखे हुए थे। बाकी जो थी सारी ज़बानी थी। इस वजह से नहीं कहा जा सकता था कि ये अल्लाह के अल्फाज हैं या मजहूल रावियों ने खुद से गढ़े हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं, इस कलाम को इसके साथ कलम के ज़रिए से लिख कर महफूज करो, यानी इस तरह अल्लाह ताला ने इसकी हिफाजत का ज़िम्मा लिया। अल्लाह फरमाते हैं, अल्लामा बिल कलम से दूसरा ये भी निकलता है कि ये अरबों में एक अजीम एहसान हुआ है। अव्वल तो जैसा कि बयान हुआ है कि यानी पहले लोगों में इस तरह कोई कलाम, कोई किताब आसमानी महफूज नहीं थी। इसको महफूज करने के लिए अल्लाह ताला ने अरब के उम्मी लोगों पर कलम के ज़रिए से लिखवा कर बहुत बड़ा एहसान किया है। अल्लाह फरमाते हैं, अल्लमल इंसान मा लम यअलम, यानी ये उसी इनाम और एहसान का एक और पहलू है कि सिर्फ तालीम बिल कलम ही का एहसान उम्मियों पर नहीं किया, बल्कि मज़ीद एहसान ये भी किया कि इनको वो बातें सिखाई, वो बातें बताई जिनको ये जानते नहीं थे। यही बात अल्लाह ताला ने सूरह जुम्मा में फरमाई कि वही है जिसने उम्मियों में से एक रसूल उठाया जो यतलू अलैहिम आयतिही ही, जो पढ़कर सुनाता है इन्हें अल्लाह की आयात, व युज़क्कीहिम, जो इन्हें पाक करता है, इनका तज़किया नफ्स करता है, व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, जो इन्हें तालीम देता है किताब और हिकमत की। इससे पहले तो ये खुल्लम खुला गुमराही में पड़े हुए थे। अल्लाह फरमाते हैं, हरगिज़ नहीं, कल्ला, हरगिज़ नहीं, यानी ये जो इंसान है मक्का का सरदार, इन्नल इंसान ला यतगा, ये अपने आप को, यानी ये सरकशी कर रहा है। अर्राहुस्तगना, ये अपने आप को बेनियाज समझता है या आज़ाद समझता है। ये उनके इस रवैये का बयान है जो उन्होंने इस हिदायत के मामले में इख्तियार कर रखा था। फरमाया कि इस रहमत की कदर करने की बजाय निहायत सरकशी के साथ इसकी तकज़ीब कर रहे हैं, इसको झुटला रहे हैं। इसकी वजह यह है कि इनको जो माल व असबाब हासिल है, इसको पाकर अब खुदा से अपने आप को बिल्कुल बेनियाज ख्याल करने लगे हैं। इसमें कल्ला इसी वजह से इस्तेमाल हुआ है कि कुरैश के जो सरदार थे, उनकी सुख़न साजियों की तरदीद है जो हज़रत पर कुरान की तकज़ीब के लिए करते थे। फरमाया, ये इनकी सुख़न साजियाँ महज हकीकत पर पर्दा डालने के लिए हैं। इन्ना इला रब्बिका रुजा, अल्लाह फरमाते हैं, बेशक तेरे खुदा की तरफ ही तुझे लौटना है।
اللہ نے فرمایا یہ جو کچھ کر رہے ہیں کرنے دو، بالآخر ان کو لوٹنا تمہارے رب ہی کی طرف ہے جس سے یہ بے نیاز اور بے خوف ہیں۔ اس وقت ان کے طغیان، ان کی سرکشی کی حقیقت ان کے سامنے کھل جائے گی۔ اگر ان کو گمان ہے کہ ان کے مزعومہ شرکا اور مولا اور مرجع بنیں گے تو ان کے اس وہم سے پردہ اٹھ جائے گا۔ اس دن بادشاہی صرف اللہ ہی کی ہوگی، اس کی پکڑ سے پناہ دینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ آگے اللہ فرماتے ہیں ارأیت الذی ینہی عبدا اذا صلی، ذرا دیکھو تو یعنی کیا تو نے دیکھا اس شخص کو جو منع کرتا ہے میرے بندے کو جب وہ نماز پڑھتا ہے۔ اور ایتا اللہ تعالیٰ نے یہاں کیوں استعمال کیا ہے، یعنی جب کسی کی نہایت نامناسب حرکت پر لوگوں کو توجہ دلانی ہو یا اس پر نکیر کرنی ہو، جس طرح اپنی زبان میں ہم کہتے ہیں بھلا دیکھا تم نے اس کو، کیا تم نے اس کا حال دیکھا، ذرا اس کو دیکھو تو صحیح۔ یعنی اللہ زی ضروری نہیں ہے کہ کوئی ایک شخص ہو، اس سے مراد اسی طرح کی بیہودہ حرکت کرنے والوں کو کی مثال اللہ نے دی ہے، یعنی کہ یہ اس سے ہر وہ شخص مراد ہو سکتا ہے جس کے اندر یہ برائیاں پائی جائیں۔ اللہ فرماتے ہیں ارأیت الذی ان کان علی الہدی او امر بالتقوی، بھلا دیکھو تو اگر وہ ہدایت پر ہو یا نیکی کی تلقین کرنے والا ہو، یعنی اس مجنونہ اقدام سے پہلے انہیں سوچنا تو چاہیے کہ اسلام دشمنی کے جوش میں اتنا انہیں اندھا نہیں بن جانا چاہیے کہ اپنے انجام کا بھی کچھ ہوش نہ رہے۔ آخر امکان اس بات کا بھی تو ہے کہ یہ اللہ کا بندہ نیکی اور ہدایت پر ہو اور اپنے قول اور عمل سے تقوی کی راہ دکھا رہا ہو اور یہ اس سے روک کر اپنی شامت کو دعوت دے رہے ہوں۔ مطلب یہ ہے کہ آخر کس دلیل سے وہ اپنے آپ کو برحق سمجھ کر وہ کام کرنے اور اٹھ کھڑا ہونے کے لیے جو بھی اللہ کی راہ اختیار کرتا ہے تو یہ اس کو روکتے ہیں اور شیطان بن جاتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ارأیت ان کذب وتولی، بھلا دیکھو اگر اس نے جھٹلایا اور منہ موڑا، یعنی تب تو ان کے لیے جہنم کا دروازہ وہ خود اپنے ہاتھ سے انہوں نے کھولا، کیونکہ وہ جھٹلاتے اور منہ موڑتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں لا یصلھا، یعنی کہ اس میں نہیں داخل ہوگا الا الاشقی، مگر وہ جو انتہائی بدبخت ہوگا، الذی کذب وتولی، وہ جو جھٹلاتا اور منہ موڑتا ہے۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں ایسے شخص کے لیے جہنم ہے جو جھٹلاتا اور منہ موڑتا ہے۔ یہ سورۃ اللیل میں اللہ نے فرمایا۔ اللہ فرماتے ہیں الم یعلم بان اللہ یری، کیا اس نے نہیں جانا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، یعنی کیا یہ نہیں جانا کہ اللہ اس کی یہ ساری جو حرکتیں ہیں وہ دیکھ رہا ہے۔ اگر وہ دیکھ رہا ہے اور ضرور دیکھ رہا ہے تو اس کا انتقام وہ ضرور لے گا۔ وہ عادل ہے، وہ رحیم ہے، وہ عزیز ہے اور غیور ہے کہ اس کے بندے اگر اس کی بندگی سے روکیں گے تو وہ کس طرح گوارا کر سکتا ہے کہ وہ تماشائی بن کر تماشا دیکھتا رہے۔ اللہ فرماتے ہیں کلا، ہرگز نہیں، لا علم ینتہی لنسفا بالناصیہ، ہرگز نہیں اگر یہ باز نہ آیا تو اس کو گھسیٹیں گے چوٹی سے پکڑ کر۔ یعنی یہ اس قسم کے سرکشوں کو نہایت تند الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے وعید سنا دی ہے۔ فرمایا اگر ان کی حرکتوں سے، اگر یہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے تو ان کی چوٹی پکڑ کر گھسیٹیں گے۔ ناصیاتن، پیشانی اور پیشانی پر بکھرے ہوئے بالوں کو کہتے ہیں۔ صافہن، کسی چیز کو مٹھی میں پکڑ کر کھینچنے اور گھسیٹنے کے معنی میں آتا ہے۔ سورہ الرحمن میں اسی طرح کے سرکشوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ، یعنی اللہ پکڑ لے گا ان کو چوٹی اور ٹانگوں سے پکڑ کر جہنم میں ڈال دے گا۔ اللہ فرماتے ہیں ناصیاتن کاذباتن خاطئہ، ایسی پیشانی جو جھوٹے اور خطا کار شخص کی ہوگی۔ تو ایسی پیشانی، ایسے ناہنجاروں کی چوٹی کا ذکر انتہائی غضب آلود الفاظ میں اللہ نے فرمایا ہے کہ ایسے نابکار، ایسے گناہ گار کی چوٹی، چہرہ اور پیشانی آدمی کی ذات کے سب سے اشرف حصے ہیں، اس وجہ سے ان میں سے بعض اوقات ان کی پوری شخصیت کی تعبیر کر دی جاتی ہے۔ یہاں یہی صورت اختیار کی گئی ہے، یعنی کہ آدمی کی پیشانی کے لیے سب سے بڑا شرف سجدوں کا نشان ہے۔ اگر کوئی شخص اتنا بدبخت ہے، اتنا شکی ہے کہ وہ صرف خود سجدہ نہیں کرتا بلکہ دوسروں کو بھی سجدہ کرنے سے روکتا ہے تو ایسا ناہنجار، ایسا گناہ گار جو ہے اس کی چوٹی پکڑ کر اس کو گھسیٹ کر جہنم میں جھونک دیا جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں فَلْيَدْعُ نَادِیَہُ، یہ بلا لیں اپنے مددگاروں کو، سَنَدْعُ الزَّبَانِیَّ، ہم بھی عنقریب بلا لیں گے جہنم کے دروغوں کو۔
ہو۔ اللہ فرماتے ہیں یہ ان سرکشوں کو چیلنج ہے کہ اگر کسی کو اپنی قوت اور جمعیت پر بڑا ناز ہے تو اپنی ٹولی کو بلا لے، ہم اپنے سرہنگوں یعنی جہنم کے دروغوں کو بلائیں گے اور دیکھیں گے کہ ان کے اندر کتنا زور ہے۔ اس چیلنج کا عملی نمونہ یعنی امتحان کے بعد جو دور میں سب سے پہلے ہوا وہ جنگ بدر کے مارکے میں ہوا، اور دنیا نے دیکھ لیا کہ خدا کے ان فرشتوں کے آگے قریش کی پوری قوت اور جمعیت کس طرح غبار بن کر اڑ گئی۔ اب نادی یا کہ اصلی معنی مجلس اور سوسائٹی کے ہیں۔ اللہ یہاں مراد ہے کہ وہ افراد جو کسی رشتہ عصبیت کے تحت باہم و دیگر وابستہ ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں زبان یا جس کے اصل معنی تو دفاع کرنے کے ہیں، لیکن یہ پولیس اور پیادے کے لیے بھی استعمال ہوتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا کہ گویا یہ خدائی ٹاسک فورس کے وہ کروبی ہیں، یعنی وہ فرشتے ہیں جو خاص نوعیت کے وقتی طور پر بھیجے جاتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کلا ہرگز نہیں، لا تطیعوا واسجد واقترب، ہرگز نہیں اس کی بات نہ مان، سجدہ کر اور قریب ہو جا۔ یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ہدایت فرمائی کہ اگر کوئی سر پھرا تمہیں خدا کے آگے سجدے سے روکتا ہے تو اس کی حرکت کو خاطر میں نہ لاؤ، بلکہ سجدہ کرو اور اپنے رب سے قریب تر ہو جاؤ۔ یہاں یہ امر واضح ہے کہ قرآن نے جگہ جگہ نماز ہی کو صبر و عزیمت اور فتح و باب نصرت کی کلید بتایا ہے۔ سجدہ نماز کا سب سے اعلیٰ رکن ہے۔ یہ اس حقیقت کی طرف اشارہ ہے کہ یہ کس کے مجال ہے کہ تمہیں اس چیز سے روک کر دے جو تمہاری زندگی کی غایت اور خدا سے تعلق کا واحد وسیلہ ہے۔ اگر کوئی ایسی حرکت کرتا ہے تو تم اس کے شر سے خدا کی پناہ چاہو جس کا واحد طریقہ اس کے آگے سربسجود ہونا ہے۔ اللہ اکبر۔ اب معزز عزیز سامعین، اس سورہ کے محل وقوع، اس کے زمانہ نزول میں مختلف علماء کی مختلف آرائیں ہیں، تو چلتے ہیں دیکھتے ہیں۔ اب سورہ الگ کی تفسیر اس پوری سورہ پر تدبر کی نگاہ ڈال کر اس کے زمانہ نزول پر غور کرتے ہیں۔ کسی سورہ کے زمانہ نزول کے معین کرنے میں سب سے زیادہ مدد اس کے مضمون اور اس کے لب و لہجے اور اس کے خطاب و انداز سے ہی ملتی ہے۔ اس وجہ سے اس سوال کو تمہیدی مباحث میں چھیڑنے کے بجائے یہاں اٹھایا جائے تاکہ اس مسئلے میں مفسرین کے درمیان جو اختلاف ہے آپ خود ہی اس کا فیصلہ کر سکیں۔ سب سے پہلے اس کے زمانہ نزول سے متعلق مشہور قول تو یہ ہے کہ قرآن میں یہ سب سے پہلی سورہ ہے جو نازل ہوئی۔ بعض پوری سورہ کو سب سے پہلے نازل ہونے والی قرار دیتے ہیں، لیکن اکثر پوری سورہ کو نہیں بلکہ اس کی صرف 5 ابتدائی آیتوں کو یہ درجہ دیتے ہیں کہ یہ سب سے پہلے وحی تھی۔ دوسرا قول صاحب کشاف کا ہے جو انہوں نے اپنی تفسیر بدیع الفاظ میں نقل کیا ہے۔ اکثر مفسرین علی ان الفاتحہ اول ما نزل ثم سورۃ القلم، اکثر مفسرین اس قول پر ہیں کہ سورہ فاتحہ سب سے پہلے نازل ہوئی، الحمد شریف یعنی، پھر سورہ القلم۔ بعض مفسرین نے اس رائے سے اختلاف کیا ہے، لیکن بعض نے اسے اختیار بھی کیا ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ اس کی 5 ابتدائی آیات، یا بعض کہتے ہیں پوری سورہ الگ نازل ہوئی، تو بعض کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ پہلی وحی تھی اور بعض کہتے ہیں کہ سورہ قلم پہلی وحی تھی۔ جو ایک سورہ ہوتی ہے نا وہ پورا ایک مضمون ہوتی ہے۔ اب اگر بالفرض یہ سورہ سب سے پہلی سورہ ہے تو اللہ تعالیٰ اتنے غصے میں کیوں ہیں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ پہلے شفیق اور مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ 3 سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی وہ فرداً تبلیغ کی، پھر 3 سال کے بعد اللہ نے فرمایا کہ اب فیلڈ میں اترو، سورۃ مدثر میں ہے، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر۔ تو پھر یعنی جب اچھی طرح پہنچا دینے کے بعد پھر اللہ غصہ ہو رہے ہیں، جبکہ اس سورہ میں اللہ پہلے ہی دن سے، اگر یہ سورہ ہے اور ایک سورہ پورا مضمون ہوتی ہے تو کس طرح اللہ اتنا غصہ کر سکتے ہیں؟ ایک تیسرا قول یہ ہے کہ سورہ مدثر سب سے پہلے نازل ہوئی۔ اس قول کے قائلین بھی غالباً اس کی ابتدائی آیات ہی کو سب سے پہلے نازل ہونے والی قرار دیتے ہیں، اس لیے کہ باقی سورہ کا لب و لہجہ اور انداز خطاب سورہ الگ کی طرح اتنا تیز اور تند ہے کہ اس کو سب سے پہلے نازل ہونے والی سورہ قرار دینا کس طرح ممکن ہے؟
تو مولانا فراہی صاحب کہتے ہیں، مولانا اصلاحی صاحب، کہ میرے نزدیک یہ پوری سورہ بالکل ہم آہنگ اور ہم رنگ ہے۔ اس کی ابتدائی 5 آیتوں کا مزاج بھی بعد کی آیتوں سے کچھ مختلف نہیں ہے۔ سورہ کا انداز خطاب اور کلام اتنا تیز اور تند ہے کہ بالکل پہلی ہی سورہ میں یہ انداز سمجھ میں نہیں آتا کہ کیوں اختیار فرمایا گیا ہے۔ علاوہ ازیں سورہ کے الفاظ میں کوئی قرینہ یا اشارہ ایسا موجود نہیں ہے جس سے